सिंध हुकूमत वो काली भैंस है, ये वो मैं कह बेहिस लोग हैं जिन्हें सिर्फ इस शहर से माल खपे, इस शहर से पैसा खपे, इस शहर से भत्ता खपे और देना कुछ नहीं है। वो पुलिस, दानिश नाम का नौजवान ये चप्पल मार्केट का 6 महीने पहले डाकू उसको कत्ल कर देते हैं, शहीद कर देते हैं। आज 6 महीने से उस डाकू को पकड़ नहीं सकी है पुलिस। और मैं माजरत के साथ जुमला मुतरज़ा है कि 8 बजे के बाद ऐसे पुलिस घूमती है खुदा न खास्ता, जैसे कश्मीर के हम लोग सीन देखते हैं ना, इस तरीके से। ये वो नाहल जाहिल करप्ट पुलिस है कि कल इनका स्पेशल ब्रांच, एडिशनल आईजी स्पेशल ब्रांच, सिंध स्पेशल ब्रांच की रिपोर्ट है कि कराची शहर में 363 मंशियात के अड्डे पुलिस चला रही है। 363 मंशियात के अड्डे पुलिस की सरपरस्ती में। वही पुलिस जो आपको पकड़ती है, आपको डाकू समझती है, आपको कातिल समझती है, आप लोग पकड़ लिए जाते हैं। जिसकी जेब में पैसे होते हैं वो मोबाइल से और थाने के दरमियान में वापस चला जाता है। और आजकल चूंकि पैसे नहीं है लोगों के पास, तो वो जाके FIR कट जाती है। मैं पूछना चाहता हूं, मैं मुराद अली शाह तुमसे पूछना चाहता हूं, मेरा दिल दुखा हुआ है इसलिए तुमसे तुम करके बात करता हूं। दिल नहीं चाहता कि एक चोर शख्स, एक बेहिस शख्स जिसको नहीं पता कि कारोबारी तबका, बिजनेस कम्युनिटी उनके मजदूरों पे क्या गुजर रही है। इनके पेट में रोटी हो सकती है, इनकी हो सकती है, इनकी हो सकती है, लेकिन इनके पीछे जो मजदूर है वो फाका कशी के ऊपर है। इन दुकानों का सेल्समैन फाका कशी कर रहा है, चौकीदार फाका कशी कर रहा है, बाहर घूमने वाले लोडर मजदूर फाका कशी हो रही है। तुम लोग तो सोने का अंडा लेके जाली अकाउंट से तुम्हारी तो नाश्ता भी अमेरिका से आता है, पानी फ्रांस से आता है और न जाने क्या क्या। लेकिन गरीबों का देखो तो सही। और फिर दोहरा निज़ाम, हमारे सिंधी मीडिया के साथ ही मौजूद होंगे। बिट्टो निज़ाम ॾिसणो आहे त अची ॾिसो, ये कहते हैं दोहरा निज़ाम। मैं कहना चाहता हूँ असल दोहरा निज़ाम इस शहर में इस सिंध हुकूमत ने लगाया है कि भाई कराची हैदराबाद के लिए और निज़ाम, बकिया सूबे के लिए और निज़ाम, पूरा सिंध हमारा है। हाँ वो भी मजलूम है, वहाँ अलग इनकी भत्तागिरियाँ हैं। हम कहना चाहते हैं हमसे जुल्म, अगर ये आपको, अगर कराची के लोग पीपल्स पार्टी से इनकी गैंगवारी की वजह से, इनकी भत्ताखोरी की वजह से, इनकी करप्शन की वजह से, इनकी मुल्क दुश्मनी की वजह से, इनके 1971 के एक्ट की वजह से, अगर कराची के अवाम, चूँकि ये वो लोग हैं जिन्होंने मुल्क बनाया, आप वो जमात है जिसने मुल्क तोड़ा, अगर ये आपसे नफरत करते हैं तो हमारा क्या कसूर है? दुश्मनी इनसे क्यों निकालते हो? अब एक वो लगा दिया इन्होंने। मैं कहना चाहता हूँ हमारा इनका हम सबसे पहले बताना चाहता हूँ तहरीक इंसाफ, ताजिर बरादरी के तमाम जो इनके मुतालबात हैं हम उसके साथ हैं। बहैसियत जमात आपके साथ है, बहैसियत गवर्नमेंट आपके साथ है, हम सब असम्बली में आपके साथ हैं। इंशाअल्लाह करारदाद भी हम पेश करेंगे कल ही और चीफ सेक्रेटरी को ख़त भी लिखेंगे आपके हवाले से। और इंशाअल्लाह भरपूर और खाली हम ये लिखने पढ़ने वाले नहीं हैं। आप तय करें, आपने मुजाहरा करना है हम साथ हैं, आपने धरना देना है अपने साथ है, आपने लड़ना है हम साथ। आपने लड़ना है, आपने लड़ना है, आपने लड़ना है, हम आपके साथ हैं। आपने मरना है, हम आपके साथ खड़े होंगे। और आप जानते हैं मुझे और हमारे साथियों को और इमरान खान को भी जानते हैं कि जो खड़ा होता है तो खड़ा होता है। हम भी आपके साथ खड़े हैं। आप बताइए आप अपने एहतजाज को कहाँ तक ले जाना चाहते हैं, हम आपके साथ हैं उसके अंदर। मैं कहना चाहता हूँ जुल्म क्या है। आज जब दिल करो लॉकडाउन लगा दिया जाता है, मुराद अली शाह एक ड्रामेबाज, अनिल कपूर जब देखो यूं यूं मर जाओगे भाई। जब देखते लॉकडाउन लॉकडाउन लॉकडाउन, वो बिलावल जरदारी जलसे करता है, उसमें कोरोना नहीं आता। इनमें किसमें कोरोना नजर आ रहा है? कोई ये गोपलानी भाई में कोरोना लगा हुआ है कि ये दुकान खोलेंगे तो कोरोना लग जाएगा? बिलावल कोरोना फ्री है, वो जहाँ जाए वहाँ रोना धोना, कोरोना नहीं लग सकता। ये 2 नंबरियाँ नहीं चलेंगी।
اس شہر کے تاجروں کے ساتھ یہ اس ملک کے وہ لوگ ہیں جو ملک کو چلاتے ہیں, ملک کا دفاع چلاتے ہیں. اگر آپ لوگ ٹیکس نہ دیں تو پاکستان کی افواج کیا کریں, ہمارے ادارے کیا کریں, ہمارا ملک کیا کرے, ہماری ترقی کیسے ہو, ہماری تعلیم کیسے چلے, ہماری صحت کیسے چلے. میں کہنا چاہتا ہوں ان کا مکروہ چہرہ ایک اور لے آئے, وہ ایک ریجیکٹڈ ایڈمنسٹریٹر. ایڈمنسٹریٹر صاحب آؤ نا, بیٹھو. ایڈمنسٹریٹر بننے کا شوق ہے, چونکہ کراچی کا خون چوسنا ہے انہوں نے. اس شہر سے ٹیکس کے نام پہ کچرے میں یہ پیسہ کھائیں, پانی میں یہ پیسہ کھائیں. میں پوچھنا چاہتا ہوں نا کہ کیسا شہر ہے ہمارا کہ نلکے میں پانی آتا نہیں ہے اور ٹینکر سے ختم ہوتا نہیں ہے. عجیب. ہائیڈرینٹ کے اوپر 10-10 انچ کے نالے چل رہے ہیں, آدھے انچ کا کنیکشن گھر میں نہیں آتا ہے. پاکستان دنیا کا 10واں گندہ ترین شہر, یہ پیپلز پارٹی کا تحفہ ہے کراچی والوں کو. دنیا کا 10واں گندہ ترین شہر بنا دیا انہوں نے. اب میں بتانا چاہتا ہوں ایک ریجیکٹڈ چیئرمین کا, ایک کرپشن سے انفیکٹڈ چیف منسٹر, اور اس شہر کراچی سے ریجیکٹڈ گورنر سندھ نے ان کی وہ کیا کہنے ضمانت ضبط کرائی تھی مرتضی وہاب صاحب کی, ان کو ایک ریجیکٹڈ شخص کو جس کو ووٹ نہیں ملا آج ہمارے اوپر بٹھا دیا گیا. لیکن آج سے وہ بھی آپ نے دیکھا مزدور بیچارے جل رہے تھے فیکٹری میں, صبح کو جلنے شروع ہوئے, براول صاحب تیار ہو کے ٹھٹھا چلے گئے اور وہ 17 مزدور جل کے مر گئے. اس کو توفیق نہیں ہوئی ایڈمنسٹریٹر کو کہ وہاں جائے, تو طے کر لیا ہے یہ کراچی دشمن پارٹی ہے, یہ بزنس کمیونٹی دشمن پارٹی ہے, یہ تجارت دشمن پارٹی ہے, اور جو کراچی دشمنی کرتا ہے میں سمجھتا ہوں ملک دشمنی کرتا ہے. ہم کہتے ہیں کہ فوری طور پہ اس نوٹیفیکیشن کو ان کا تاجر برادری کی ڈیمانڈز کے مطابق اس کو واپس کیا جائے, نہیں تو ہم انشاءاللہ سی ایم ہاؤس پہ چلیں گے. ہم آگے ہوں گے یا پیچھے ہوگا, سب سے آگے ہم ہوں گے. انہوں نے فائرنگ کرنی ہے, ہم تیار ہوں گے. انہوں نے واٹر کینن چلانی ہے, ہم تیار ہوں گے. انشاءاللہ ہمارے ایم پی ایم این اے آگے ہوں گے. آپ ہمارے محترم ہیں, کیونکہ میں نے آپ وی آئی پیز ہیں, آپ لوگ ٹیکس دیتے ہو تو ملک چلتا ہے. ہماری تنخواہیں بھی آپ لوگ دیتے ہو, اور آپ ظلم نہیں ہے کہ یہ عزت دار لوگ آج زمین کے اوپر بیٹھے اپنے حقوق کے لیے. میں کہنا چاہتا ہوں بلاول زرداری صاحب, لاڑکانہ میں تو ایڈز لگا دی تم نے, لاڑکانہ میں کتوں کو کٹوا دیا تم نے. کل بھی لاڑکانہ کی دوائیاں کباڑیے کے پاس بک رہی تھی, کرونا کی دوائیاں. کراچی کو بھی دیکھ لو آ کر, سندھ میں تو تحریک چلا رہے ہو, ادھر بھی تو دیکھ لو یہاں کیا ہو رہا ہے. اس سندھ دشمنی کو ختم کیا جائے, کراچی دشمنی کو ختم کیا جائے, تاجر دشمنی کو ختم کیا جائے. ہم تاجر برادری کے ساتھ ہیں, تحریک انصاف ساتھ ہیں. ہم آپ کے حقوق کے, آپ کے مطالبات مانے جانے تک انشاءاللہ ایک ہمارا ایم پی ایم این اے ہر وقت آپ کے ساتھ اس کیمپ میں ڈیوٹی دیتا رہے گا. وہ تحریک انصاف کی جانب سے نمائندگی ہوگی. یوٹیوب پر گوگلی ٹی وی دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی ٹی وی ٹائپ کریں. گوگلی ٹی وی کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. یوٹیوب پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیو سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.